وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिल्लाहि व लिक़ाइही उलाइका यइसू मिन रहमती व उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम। फमा कान जवाब कौमिही इल्ला अन क़ालू क़्तुलूहु औ हर्रिक़ूहु फ़अंजाहुल्लाहु मिनन नार। इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून। वक़ाल इन्नमा इत्तख़ज़्तुम मिन दूनिल्लाहि औथाना मवद्दत बैनिकुम फ़िल हयातिद दुनिया थुम्म यौमल क़ियामति यकफ़ुरु बअदुकुम बिबअदिन व यलअनु बअदुकुम बअदन व मअवाकुमुन नार व मा लकुम मिन नासिरीन। फ़आमन लहु लूत वक़ाल इन्नी मुहाजिरुन इला रब्बी इन्नहु हुवल अज़ीज़ुल हकीम। ववहबना लहु इस्हाक़ व याक़ूब वजअलना फ़ी ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ वल्किताब वआतैनाहु अजरहु फ़िद्दुन्या वइन्नहु फ़िल आख़िरति लमिनस्सालिहीन। वलूतन इज़ क़ाल लिक़ौमिही इन्नकुम लतअतूनल फ़ाहिशत मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिन मिनल आलमीन। अइन्नकुम लतअतून अर्रिजाल वतक़तऊन अस्सबील वतअतून फ़ी नादीकुमुल मुनकर। फमा कान जवाब कौमिही इल्ला अन क़ालू अ'तिना बिअज़ाबिल्लाहि इन कुन्त मिनस्सादिक़ीन। क़ाल रब्बि अंसुरनी अलल क़ौमिल मुफ़्सिदीन। और जिन लोगों ने अल्लाह की आयात और उसकी मुलाकात का इनकार किया वो मेरी रहमत से मायूस हो चुके हैं, और यही लोग हैं जिनके लिए दर्दनाक अजाब है। काफिर दुनिया और आखिरत दोनों में अल्लाह की रहमत से मायूस होता है, जबकि मोमिन अल्लाह पे भरोसा करता है। मुश्किल से मुश्किल हाल में भी अल्लाह पर तवक्कुल के नतीजे में वो अपनी हिम्मत नहीं खोता, उसकी जिंदगी में उम्मीद बाकी रहती है। और आखिरत के मामले में भी वो अपने अमाल पे भरोसा नहीं करता, बल्कि अल्लाह की रहमत की उसे उम्मीद होती है। फिर उसकी कौम का जवाब इसके सिवा कुछ न था मगर ये कि उन्होंने कहा कि इसे कत्ल कर दो या इसे जला डालो। तो अल्लाह ने उसे उस आग से निजात दे दी। बेशक इसमें उन लोगों के लिए बड़ी निशानियां हैं जो ईमान रखते हैं। ईमान इंसान के अंदर दिल की आंखें खोल देता है और मामूली चीजों में भी अल्लाह की कुदरत नजर आने लगती है, और वो वाकयात को बस ऐसे ही किसी किस्से कहानी के तौर पर सुनते और देखते हुए गुजर नहीं जाता, बल्कि वो उससे सबक लेता है। और इब्राहीम ने कहा, तुमने अल्लाह को छोड़कर कुछ बुतों को दुनिया की जिंदगी में आपस की मोहब्बत का जरिया बना लिया है, कॉमन ग्राउंड। फिर क़यामत के दिन तुम एक दूसरे का इनकार करोगे, ये दोस्ती बस यहीं तक है, और एक दूसरे पर लानत भेजोगे, और तुम्हारा ठिकाना आग होगा और तुम्हारे लिए कोई मददगार न होंगे। दुनिया के लिए की गई हर दोस्ती का यही अंजाम होने वाला है कि वो
دشمنی میں بدل جائے گی سوائے متقین کے۔ متقی لوگوں کی دوستی دنیا میں بھی باقی رہتی ہے اور آخرت میں بھی باقی رہے گی۔ پھر لوط اس پر ایمان لے آیا اور ابراہیم نے کہا میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرنے والا ہوں، بلا شبہ وہ بہت زبردست خوب حکمت والا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا یا نہیں اس کا ذکر نہیں ملتا، لیکن یہ پتہ چلتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کر لی تھی، اس جگہ کو چھوڑ دیا تھا۔ اور یہ سبق ہے ہر اس انسان کے لیے کہ جو اللہ کی اطاعت میں زندگی بسر کرنا چاہتا ہے اور جہاں اس کے لیے دنیا تنگ ہو جاتی ہے تو وہ وہاں سے ہجرت کر جاتا ہے۔ انی مہاجر الی ربی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ صرف جگہ چھوڑ دے، اس ماحول کو، ان لوگوں کو، ان کاموں کو، ہر اس چیز کو چھوڑ دے جو اللہ کی اطاعت میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے، کیونکہ زندگی کا الٹیمیٹ گول کیا ہے؟ اللہ کی عبادت، اللہ کی اطاعت۔ اگر کوئی کام ایسا انسان کر رہا ہے جس کی وجہ سے عبادت میں خلل آ رہا ہے، نمازیں ہی وقت پر نہیں ہو رہی، روزے ہی نہیں رکھ پاتا، اپنے فرائض ہی پورے نہیں کر پاتا، تو پھر بہرحال اس کو اچھی طرح سوچ لینا چاہیے کہ وہ کل اللہ کو کیا جواب دے گا۔ اور ہم نے اسے اسحاق اور یعقوب عطا کیے اور ہم نے اس کی اولاد میں نبوت اور کتاب رکھ دی۔ ہجرت کا فائدہ، آگے کے لیے اللہ نے نعمتیں عطا کی، نہ صرف یہ کہ اولاد دی بلکہ ان کو نبی بھی بنایا اور ان کو کتابیں بھی دی، اور ہم نے اسے اس کا اجر دنیا میں بھی عطا کیا۔ اللہ تعالیٰ کسی کی کوششوں اور قربانیوں کو ضائع نہیں کرتا، اور آخرت میں یقیناً وہ نیک لوگوں میں سے ہوگا۔ اور لوط کا ذکر کرو جب اس نے اپنی قوم سے کہا بے شک تم ایسی بے حیائی کا کام کرتے ہو جسے تم سے پہلے جہان والوں میں سے کسی ایک نے بھی نہیں کیا، کیا تم مردوں کے پاس آتے ہو اور راستہ کاٹتے ہو، یعنی جو مسافر گزرتے ہیں تمہاری بستیوں کے قریب سے تم ان کو لوٹ لیتے ہو، اور اپنی مجلس میں برے کام کرتے ہو، یعنی اوپنلی بے حیائی کے کام کرتے ہو۔ تو اس کی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ وہ کہنے لگے لے آؤ ہم پر اللہ کا عذاب اگر تم سچوں میں سے ہو۔ الٹا دھمکی دی، اس نے کہا ہے میرے رب ان مفسد لوگوں کے مقابلے میں میری مدد فرما، رب انصرنی علی القوم المفسدین۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ مفسد لوگوں کے خلاف دعا کی جا سکتی ہے، یعنی جہاں کہیں بھی زندگی میں آپ کو ایسے لوگ ملیں کہ جو آپ کا جینا حرام کر دیں اور آپ کچھ نہ کر سکیں، آپ مقابلہ نہ کر سکیں، اللہ کی مدد لیں اور یہ دعا پڑھا کریں، رب انصرنی علی القوم المفسدین۔